अपार्टमेंट्स, हाई राइज फ्लैट्स, फ्रॉड, घपला, धोखा। अस्सलाम व्यूअर्स, दिस इज नौशन तारिक, वेलकम टू प्रॉपर्टी कॉम्प्लेक्स। पिछले दिनों एक हाई राइज प्रोजेक्ट कराची में नस्ला टावर का खबरों में बहुत ही चर्चा रहा। यकीनन आप भी इन खबरों से गुजरे होंगे। आज जो हमारी वीडियो है वो इसी से मुतालिक है। हम अपार्टमेंट, फ्लैट्स, हाई राइज से मुतालिक एक डिटेल मालूमात लेकर आए हैं जो आप सब के लिए जानना बहुत ज़रूरी है, ख़ासकर वो लोग जो हाई राइज में इंटरेस्टेड हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। मैं ठीक, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा डॉक्टर साहब, हमने जो अपनी लास्ट वीडियो की थी किंगडम वैली में, और जो हमने सोसाइटीज़ के हवाले से जो घपले होते हैं या जो लोगों की क्वेरीज होती हैं, परेशानीज़ होती हैं, उनको हमने कवर किया कि कहाँ कहाँ लोगों को किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए। उस पर हमें बहुत अच्छा फीडबैक मिला व्यूवर्स की जानिब से। बहुत सी उनकी क्वेरीज भी थी जिनको हम चाहेंगे कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करें। लेकिन हमारे पास एक अहम चीज़ जो हमने ये भी कैच की है कि लोग अपार्टमेंट के बारे में भी जानना चाहते हैं। हाई राइज में जो फ्रॉड होते हैं, जो घपले होते हैं, वहाँ पर उनको ख़रीदते वक्त या वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते वक्त किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए। तो आज हम इस पे बात करेंगे क्योंकि आपका ओवरसीज़ एक्सपीरियंस भी है और आप हाई राइज में एक्सपर्ट्स भी हैं। तो सबसे पहले अगर हम इसका बिल्कुल इनिशियल तारुफ से शुरू करें हमारे व्यूअर्स को, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि व्हाट इज़ एक्चुअली हाई राइज मीन। जी बिल्कुल नौशीन, हमारा जो इंफॉर्मेटिव सीरीज़ है उसके ऊपर बहुत अच्छा लोगों का कमेंट्स हैं, फीडबैक आए हैं, और उसमें लोगों ने हमसे सोसाइटीज़ के बारे में कुछ और जो फ्रॉड्स हैं, कुछ और जो उनके कंसर्न्स हैं वो हमसे पूछे हैं। वो इंशाल्लाह हम जो हमारी जो सोसाइटीज़ की इंफॉर्मेटिव सीरीज़ है उसमें हम उनको कवर करेंगे। आपने जो हाई राइज के बारे में पूछा है, तो जब आपकी जो सिटीज़ हैं जब वो कंजस्टेड हो जाते हैं और वहाँ पर जो उनकी हॉरिजॉन्टल ग्रोथ है उसके लिए जगह कम पड़ जाती है, तो फिर जो सिटीज़ हैं दे स्टार्ट ऑटोमेटिकली एक्सपेंडिंग वर्टिकली। वर्टिकल जो एक्सपेंशन है सिटीज़ को, उनको हम हाई राइज कहते हैं। उसमें 3 तरह की कैटेगरीज में फॉल करती है जो आपकी वर्टिकल एक्सपेंशन है। उसमें अपार्टमेंट्स होते हैं जिनको हम फ्लैट्स भी कहते हैं, वो रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए होते हैं। उसमें कमर्शियल एक्टिविटीज़ होती हैं जिनको हम यूजुअली मॉल या प्लाजास कहते हैं। और तीसरा जो है वो ऑफिस पर्पज़ के लिए, जिसमें कॉर्पोरेट आपकी बिल्डिंग्स होती हैं, गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स होती हैं। तो ये 3 कैटेगरीज के अंदर फॉल करते हैं हाई राइजेस के जो प्रोजेक्ट्स हैं। तो डॉक्टर साहब, किन लोगों को, अगर हम बात करें स्पेसिफिकली रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो किन लोगों को अपार्टमेंट ख़रीदना चाहिए और किन को नहीं ख़रीदना चाहिए? जो अपार्टमेंट्स हैं उनकी जो रिक्वायरमेंट है या जो डिमांड है वो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली रेज होती है। जब डिमांड रेज होती है तो फिर जो बिजनेस होते हैं, इन्वेस्टर्स होते हैं, बिल्डर्स होते हैं, वो फिर उस जगह के पॉइंट ऑफ व्यू से जहाँ पर ग्रोथ, हॉरिजॉन्टल ग्रोथ इतनी एक्सपेंसिव हो चुकी होती है कि वो आउट ऑफ रेंज हो जाती है बहुत सारे बायर्स से। इसका एक फार्मूला है, यूजुअली पेट फार्मूला है जिसको हम कहते हैं 1 to 5, कि अगर आपका कॉस्ट जो है हाई राइजेस के ऊपर, लेट्स सपोज वो 1 आ रही है, और वहाँ पर जो आप अगर ज़मीन ख़रीद के घर बनाते हैं वो 5 आ रही है, तो 1 to 5 या 1 to 4 की जब रेशो बन जाती है कि आपको अगर लेट्स सपोज किसी भी ऐसी जगह पे अपार्टमेंट नहीं, उसकी डिमांड नहीं बनेगी जहाँ पे ज़मीन बहुत सस्ती हो, एवरीबॉडी विल प्रेफर कि वो वहाँ पर ज़मीन ख़रीद के अपना घर बना ले। लेकिन जब वो आउट ऑफ रेंज हो जाती है उस बंदे के लिए वहाँ पर ज़मीन ख़रीद के घर बनाना, बिकॉज ज़मीन की वैल्यू इतनी ऊपर चली गई, इतनी एक्सपेंसिव हो गई है, तो फिर उस वहाँ पर लोगों के लिए ज़मीन ख़रीद के घर बनाना आउट ऑफ बजट हो जाता है। ठीक है। डिमांड ऑटोमेटिकली रेज हो जाती है फॉर हाई राइज प्रोजेक्ट्स। हम जिस तरह आपने कहा कि बात करें अपार्टमेंट्स या फ्लैट्स की, रेजिडेंशियल की, तो फिर रेजिडेंशियल की जब 1 to 4 रेशो फार्मूला बन जाता है आपका जो कॉस्ट का है, तो ये सूटेबल हो जाता है कि फिर अब वहाँ पर हाई राइज प्रोजेक्ट्स जो हैं वो वाइबल हैं, कमर्शियली वाइबल हैं उनका जो है, फिर बिजनेस जो है, इन्वेस्टर्स वहाँ पे वो। आपका जो क्वेश्चन है कि किन लोगों के लिए सूट करता है, देखिए इंटरनेशनली जितने भी बड़े सिटीज़ हैं, और फॉर दैट मैटर पाकिस्तान में भी जिस तरीके से कराची है, लाहौर है या इस्लामाबाद भी अब उस कैटेगरी में फॉल कर रहा है कि वहाँ पर हाई राइज की डिमांड, हाई राइजेस की डिमांड रेंज हो गई है। और डिमांड इस तरह रेंज हुई है कि वहाँ पे जो प्लॉट खरीद के घर बनाना वो लोगों के बजट से बाहर हो रहा है। एक तो ठीक है, ये वाली रीज़न होती है। दूसरी उन लोगों के लिए रीज़न होती है कि वो
سٹیز کیونکہ اتنے کنجسٹڈ ہو چکے ہیں کہ جو کمیوٹ کرنا ہے فرام یور ریزیڈینشیل ایریا ٹو یور ورک پلیس وہ کنوینئنٹ نہیں رہتا, وہ ٹائم کنزیومنگ ہو جاتا ہے. تو یہ دوسری ریزن ہے جس کی وجہ سے لوگ پریفر کرتے ہیں کہ دے لائک ٹو ورک کلوز ٹو دے ورک پلیس, اور وہاں پہ دے کین ناٹ افورڈ اے ریزیڈینشیل سو دے پریفر. تیسری جو ریزن ہوتی ہے وہ ہے کنوینئنس. ایک کانسیپٹ ہے جو کہ باہر آلریڈی لوگوں نے ایکسپیرینس کر لیا ہے, وہ یہ ہے کہ ٹو میٹ یور لیونگ, اپنے گھر کے خرچے پورے کرنے کے لیے میاں بیوی دونوں کو جاب کرنی پڑتی ہے جی. دونوں اپنا لائف سٹائل بہتر کرنے کے لیے, کتنا اتنا ایکسپینسو ہو چکا ہے لائف سٹائل, تو وہ دونوں جاب کرتے ہیں. جب دونوں جاب کرتے ہیں تو ان کے لیے جو گھر کے اندر گھر کو مینٹین کرنے کے لیے جو ایفرٹس ہوتی ہیں وہ زیادہ ہو جاتی ہیں. کوکنگ کے لیے اتنا ٹائم نہیں ہوتا. پیپل لائک ٹو گو ریڈی میڈ فوڈ. پیپل لائک کہ جی وہ ان کو چھوٹا سا گھر ہو, بس اس کے ایک بیڈ روم ہو اور ایک لیونگ روم ہو, اور وہاں پہ لوگوں کا آنا جانا بہت کم ہوتا ہے. ابھی جس طرح ہمارا بھی شہروں میں کانسیپٹ بن رہا ہے کہ مہمان وغیرہ نہیں یوزلی گھروں میں آتے, جن سے آپ نے ملنا ہوتا ہے آپ جا کے آؤٹ ڈور کیفیٹیریاز میں, باہر جا کے آؤٹ ڈور میں آپ ان سے ریسٹورینٹس میں میٹنگ کر لیتے ہیں. تو ایک لائف سٹائل چینج ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے بھی لوگ پریفر کرتے ہیں کہ گھر میں رہنے کی بجائے وہ اپارٹمنٹس لیں. تو یہ تین مین ریزن ہے, ایک افورڈیبلٹی, ایک کمیوٹ ٹائم آپ کا, اور تیسری کنوینئنس آپ کا لائف سٹائل. ان تین وجوہات کی بنا پر لوگ پریفر کرتے ہیں یا ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ناؤ آئی شوڈ موو فرام ہاؤس ٹو این اپارٹمنٹ آف فلیٹ. اور ڈاکٹر صاحب کن لوگوں کو نہیں لینا چاہیے, کن کے لیے یہ چیزیں مطلب اپارٹمنٹ سوٹیبل نہیں ہوتا؟ بالکل دیکھیں, جو ریزیڈینشیل لائف سٹائل ہے اپارٹمنٹس کا اور جو اپنا گھر کا, وہ بہت فرق ہے, دونوں میں بہت ڈفرینٹ ہے. اگر آپ پسند کرتے ہیں یا آپ کے پاس ٹائم ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس پرائیویسی ہو, آپ پسند نہیں کرتے کہ شورز, بالکل آپ چاہتے ہیں کہ آپ جب گھر آئیں تو آپ کا اپنا ایک روٹین ہے, تو آپ کو پھر اپارٹمنٹ کا لائف سٹائل سوٹ نہیں کرے گا. وہاں پر وہ لوگوں کو سوٹ کرتا ہے جن کا ایک فاسٹ ریپڈ لائف سٹائل ہوتا ہے. گاڑیاں وغیرہ ان کے پاس اتنی زیادہ نہیں ہوتی. دے پریفر کہ جی ٹھیک ہے ہم پبلک ٹرانسپورٹ پہ, جس طرح میٹرو ہے یا آپ کی جو, اور سائز آف فیملی بھی تو میٹر کرتا ہوگا ڈاکٹر صاحب, کہ اپارٹمنٹ میں تھوڑی نیوکلیر فیملیز ہی ایڈجسٹ ہوتی ہیں, جبکہ ریزیڈینشیل ایریاز میں جوائنٹ فیملی سسٹم بھی جو چھوٹے, بالکل آپ نے کہا کہ جو ان میرڈ لوگ ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, اس کے علاوہ جو ینگ فیملیز ہوتی ہیں یا نیولی میرڈ کپلز ہوتے ہیں جن کی چھوٹی فیملی ہے, ان لوگوں کو اپارٹمنٹ لائف سٹائل سوٹ کرتا ہے. اور پھر میں نے جیسا ذکر کیا کہ اس میں افورڈیبلٹی ایک بہت بڑا ایشو آ جاتا ہے. اف یو کانٹ افورڈ اٹ, اگر آپ خرید ہی نہیں سکتے تو پھر آپ کے پاس ظاہر ہے آپ کے پاس آپشن ہے. ایک اور چیز بہت امپورٹنٹ ہے جو لوگوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے, وہ یہ ہے کہ اپارٹمنٹس آپ کو ایسی جگہ پہ, اگر آپ سوسائٹی میں بہت کم پیسوں میں اگر کوئی چیز خریدنا چاہ رہے ہیں, تو جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ جب سٹیز ایکسپینڈ ہو جاتے ہیں تو بہت دور جا کے ان کو سوسائٹیز میں گھر ملتے ہیں. وہاں پہ آپ کو قسطوں پہ اگر آپ خریدیں گے تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کو کنسٹرکٹ ہونے میں, ڈیولپ ہونے میں 4-5 سال کا ٹائم لگے گا. آپ کو جو اپارٹمنٹس ہیں یوزلی ہائی رائزز, وہ وہاں بنائے جاتے ہیں جہاں پہ آلریڈی سٹی کے سینٹر میں کنجسٹڈ ایریا ہوتا ہے, تو آپ کو یہ پتہ ہے, اور وہ یوزلی 1 سے 2 سال کے اندر کنسٹرکٹ ہو جاتا ہے. وہاں پہ آپ کو قسطوں میں اپارٹمنٹ مل جائے گا, 2 سال کی قسطوں میں, 3 سال کی قسطوں میں آپ کو اپارٹمنٹ مل جائے گا. تو وہ لوگ پھر یہ پریفر کرتے ہیں کہ بجائے میں کرائے کے گھر پہ رہوں, میں سٹی کے اندر اپنا اپارٹمنٹ قسطوں پہ پرچیز کروں.